बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज I'm going to give you an overview of the promoting health education. इस ट्रेनिंग के बारे में मैं चाहता हूँ कि अपने जितनी भी टीचिंग कम्युनिटी है, स्टूडेंट्स हैं, बिल्कुल जितने भी मेरे यूट्यूब सब्सक्राइबर्स हैं, उनको आगाही दी जाए कि हम हेल्थ एजुकेशन के ऊपर कितना काम कर रहे हैं और इस चीज़ के अंदर क्या क्या चीज़ें हमने की हैं। तो इस हेल्थ एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए यूनेस्को ने बेहतरीन काम किया है, जिसमें डॉक्टर हिना रज़ा जो है वो हिना काज़मी साहब जो है वो इनके डेवलपर हैं। इन्होंने ही इस प्रोजेक्ट को लीड किया था, जिसकी TOT ट्रेनिंग ऑफ ट्रेनर्स एंड ट्रिकल डाउन होके फिर इसकी जो बाकी अज़ा में है इसके अंदर लानकाना एंड थरपारकर, तो इन डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये ट्रेनिंग प्रमोट हम कर रहे हैं। इस ट्रेनिंग का मेन पर्पज़ है ताकि हम हेल्थ एजुकेशन को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें अपने ट्रेनिंग रिसोर्सेज के अंदर, कि हम हेल्थ एजुकेशन को किस तरह जो है वो प्रमोट कर सकते हैं अपने टीचर्स और स्कूल्स के थ्रू। क्योंकि जब मैंने डॉक्टर हिना को सुना तो उसने ये एक अच्छी चीज़ कही कि अगर हम चेंज लाना चाहते हैं अपनी सोसाइटी या कम्युनिटी के अंदर, तो मेन जो हमारा स्टेक होल्डर है वो है हमारा बच्चा। तो हम अगर उनको बेहतर तरीके से तालीम दे सकते हैं और उनको ट्रेन कर सकते हैं, उनके अंदर वो स्किल्स डेवलप कर सकते हैं जिनसे ये आगे चलकर ये चीज़ें वो बच्चे उसके ऊपर अमल करेंगे, तो इससे क्या होगा, हमारी सोसाइटी के अंदर, हमारे कम्युनिटी के अंदर एक बड़ी सी चेंज लेके हम आ सकते हैं। तो इसके अंदर बहुत अच्छे जो है वो थीम्स जो है उन्होंने सेलेक्ट किए थे और इन थीम्स के ऊपर उन्होंने काम किया था। तो इसके अंदर जो मोस्ट इमर्जिंग थीम था वो HIV एड्स था, जिसके ऊपर हम काफ़ी सारी डिस्कशन हुई थी इस ट्रेनिंग के अंदर। और HIV के ऊपर बहुत बड़ी जो है वो डिस्कशन इसी वजह से हुई थी क्योंकि ये 2019 के अंदर पूरी सिंध के जितने भी लोग हैं या पूरे पाकिस्तान के अंदर, तो ये बड़ा एक आउटब्रेक जैसे कोविड का हुआ था, तो इससे भी ख़तरनाक ये एड्स का हुआ था। ये ताल्का था रत्तेदरो डिस्ट्रिक्ट लानकाना सिंध से, जिसमें से मैक्सिमम जो नंबर ऑफ जो इन्फेक्टेड थे वो मोस्टली बच्चे थे, हमारे 600 थे टोटल, तो 750 थे लोग थे, मगर उनमें से ज़्यादा तादाद जो थी वो हमारे बच्चों की थी। तो इसी वजह से कि हम इसके बहुत सारे जो है ऑफ कोर्स इफ़ेक्ट पड़ा था हमारे, फिर ये काफ़ी सारे इश्यूज़ जनरेट हुए HIV पाकिस्तान के अंदर, जहाँ पे नेशनल इंटरनेशनल एजेंसीज़ भी हाईलाइट हो गई कि ये अचानक से इस तरह क्यों, रीज़न्स क्या हैं। तो इसके ऊपर काफ़ी सारे स्टडीज़ जो हमारे इंटरनल, प्रोविजनल लेवल, नेशनल लेवल, इंटरनेशनल लेवल पे काफ़ी सारी एजेंसियों ने भी किया और इसकी काफ़ी सारी रिपोर्ट्स भी आई हैं। तो इन रिपोर्ट्स को आप भी पढ़ें कि ये इतने बड़ा क्यों हुआ था डिज़ास्टर, हम जिसको कहें दुबई। तो इस चीज़ को हम कैसे इन चीज़ों से सेव कर सकते हैं, आपको ख़ुद से बचा सकते हैं, और हेल्थ क्यों इतनी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हेल्थ इज़ वेल्थ कहते हैं। तो अगर सब कुछ चली भी जाए, ख़त्म हो जाए, मगर अगर आपके हेल्थ को कुछ भी हो जाए, ये खुदा की दी हुई एक बड़ी नेमत है हेल्थ। अब इस हेल्थ को मेंटेन करना ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो ये हम बच्चों के अंदर किस तरह प्रमोट करें, अपने टीचिंग कम्युनिटी टीचर्स को किस तरह हम उनको प्रमोट कर सकते हैं, हम सोसाइटी के जो लोग हैं उन तक ये इन्फॉर्मेशन, ये नॉलेज किस तरह पैदा दे सकते हैं। एक तो नॉलेज का देना प्लस में उसके अंदर स्किल्स पैदा करना, ये दोनों चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं। तो मेरी कोशिश होती है, मैं सिर्फ इसलिए वीडियोस नहीं बनाता कि मेरे पास सब्सक्राइबर्स आएंगे और इस तरह, ये मेरा इंटेंशन नहीं है। मैं इसलिए वीडियोस बनाता हूँ ताकि अगर मेरी बात से 2 लोग कुछ सीख सकें या उन तक ये इन्फॉर्मेशन जाए, भाई क्या क्या हो रहा है हेल्थ के अंदर, हम लोग क्या कर रहे हैं। तो ये जस्ट एक अवेयरनेस के लिए मैं ये वीडियोस बनाता हूँ 5-10 मिनट की, ताकि जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं वो इनसे लें और आगे तक शेयर भी करें दोस्तों तक, ताकि एटलीस्ट हम इन चीज़ों से आगाह तो हो जाए। हम आप सोसाइटी के अंदर जाएँ, वहाँ पे अंडर प्रिविलेज्ड एरियाज़ हैं जो नॉर्मल रूटीन जिसमें कोई भी कास्ट नहीं जो कंज्यूम होती, वो लोग भी हम हाइजीन का ख़ास ख्याल नहीं रखते, क्योंकि इससे अनहाइजीनिक जितनी भी चीज़ें हैं उनसे हज़ारों बीमारियां जो हैं वो जन्म लेती हैं।
تو اٹس مائی پرسنل ریکویسٹ کہ کائنڈلی ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں اپنے ارد گرد جتنے بھی لوگ رہتے ہیں. اور اس کے اندر جو ہم ٹاپکس ڈسکس کر رہے ہیں اس میں بھی آپ کو لوگوں کو اس ویڈیو کے اندر کوئی پڑھانے نہیں جا رہا کہ ہیلتھ ایجوکیشن کے بارے میں جسٹ اوور ویو دے رہا ہوں آپ لوگوں کو اس ٹریننگ کا، تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ اس کے اندر ہم لوگ کر کیا رہے تھے. اور اس کی تو ویسے تو بہت ساری ڈیٹیلز ہیں، اگر میں آپ کو تھیمز کا اوور ویو دے دوں گا تو آئی تھنک کہ آپ کو یہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. سو آگے ہم اس کو چلتے ہیں. تو اصل میں بیس یہی تھا کہ HIV جو بریک آؤٹ ہوا تھا لانکانہ کے اندر، اور ایسے ہی 2-3 کیسز تھرپارکر میں تھے، تو ان ڈسٹرکٹ کے اندر ہم نے کوشش کی تھی. باقی اس کے علاوہ ہم نے جیسے آؤٹ بریک ابھی کووڈ کا ہوا ہے تو کافی ساری اویئرنیس آف کورس گورنمنٹ نے بھی اور جتنے بھی ٹیچرس ٹریننگ اداروں نے ہیں انہوں نے SOPs کے اوپر ہم نے کافی ساری کوشش کی کہ ہم یہ اویئرنیس پیدا کر سکیں. اینڈ آئی تھنک کہ ہم نے یہ چیزیں کافی حد تک بہتر کر لی ہیں، مگر پھر بھی ہم وہ SOPs کو اس طرح فالو نہیں کر رہے. تو ہر ڈیزیز سے بچنے کے لیے اس کی پرٹیکولر SOPs ہیں، تو خدا را ان کو آپ عمل میں لائیں اور ان کو فالو کریں. کیونکہ آج کل جتنی بھی چیزیں آ رہی ہیں سمجھیں، جیسے سوشل میڈیا پہ ہر ایک چیز ہمیں فیک لگتی ہے کہ پتہ نہیں اس کی کوئی اتھینٹسٹی ہے یا نہیں ہے. تو اسی طرح سمجھیں کہ جتنی بھی چیزیں آج کل کھانے پینے کی ہیں وہ پتہ نہیں کہ یہ چیزیں فیک ہیں واقعی میں بھی ریئل ہیں، مگر ہم لوگ ان کے ہیبیچول ہو گئے ہیں جس طرح ہم سوشل میڈیا کے ہو گئے ہیں. تو آپ لوگ بھی کوشش کریں ان چیزوں سے اوائڈ کریں اور بچیں ان چیزوں سے. تو اس ٹریننگ کے جو میجر تھیمز تھے، ایک تو زیادہ فوکس تھا ہمارا جرمز ٹرانسمیشنز کے اوپر، کہ جرمز جب ٹرانسمٹ ہو جاتے ہیں تو آف کورس بہت ساری بیماریاں لے کے آتے ہیں. تو ہم ان سے کس طرح بچ سکتے ہیں، اور چھوٹی سی اسکل جو بچوں کے اندر آپ ڈیولپ کریں گے تاکہ بچے بچ سکیں ان چیزوں سے. کھانا کھاتے وقت، کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے کی طریقہ، پورا پروسیس آپ ان کو سمجھا دیں اسٹیپ بائی اسٹیپ کہ کس طرح ہم کر سکتے ہیں. اور سیکنڈ جو ان کا تھیم تھا وہ مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگا، کیونکہ اس کے اندر ہم اسٹینڈرڈ ویٹ اور فار گڈ ہیلتھ پڑھ رہے تھے. کیونکہ آج کل جو زیادہ کنسرن ہے وہ ویٹ کا ہے. آپ جتنا ویٹ ہیوی آپ گین کر رہے ہیں تو اتنی ہی بیماریاں آپ لے کے آ رہے ہیں. کیونکہ آج کل جو فوڈس ہیں وہ اتنے ہیلدی نہیں ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں انہیلدی فوڈ. اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ اس میں اتنی پراپر جو نیوٹریشنز ہیں وہ اس میں نہیں ہیں، جو ہمیں ایز پر جو پہلے ہمارے پاس ہیلدی ڈائٹس ہوتی تھی وہ اس طرح کی ابھی مل نہیں رہی. ہمارا بھی جو ہے وہ زیادہ فوکس جنکس فوڈ اور فاسٹ فوڈ کے اوپر ہے. تو ہاؤ وی کین گیٹ کہ ہم ان سے کیسے بچیں، ہم اپنا ویٹ کیسے مینٹین کریں. آف کورس ان چیزوں سے تو ہم ویٹ کو کنٹرول نہیں کر پائیں گے. اور ویٹ کیوں امپورٹنٹ ہے؟ کیونکہ ویٹ ہی آپ کا جو ہے وہ کافی ساری بیماریوں کا جو ہے وہ آپ ان سے بیماری جو ڈیزیزز ہیں وہ ڈفرینٹ وہ آپ سے ان سے جنم لیتی ہیں. آپ کا کولیسٹرول جو ہے وہ اس کے اوپر زیادہ فوکس جو ہوتا ہے کہ موسٹلی لوگ کہتے ہیں یار میرا کولیسٹرول بڑھ گیا ہے، کولیسٹرول کم. تو موسٹلی تو لوگوں سے میرا جن سے انٹریکشن ہوا ہے تو آلموسٹ ان کو یا تو کولیسٹرول کا ایشو ہوتا ہے یا تو بلڈ پریشر کا ایشو ہوتا ہے. تو بھائی یہ کیوں ہوتا ہے؟ صرف اسی وجہ سے تاکہ آپ ہیلتھ کا خیال نہیں رکھتے اور کھانے پینے کی چیزوں کا خیال نہیں رکھتے تو آپ ویٹ لوز گین کرنا ہے. جب اس کو بھی ہم دیکھیں گے کہ ہمارے پاس اسٹینڈرڈ ویٹ کیا ہونا چاہیے، اس پرٹیکولر ایک ہمارے پاس انڈیکس ہے، اس کے تحت ہم جو اس کو دیکھیں گے. اس کے بعد جو نیکسٹ تھیم تھا دیٹ از اباؤٹ دا فٹنس اینڈ ڈائٹ، کہ ہم فٹنس کے حوالے سے کس طرح جو ہے کر سکتے ہیں اور پلس میں اس کے اوپر ڈائٹ کے اوپر کس طرح کام کر سکتے ہیں. دین ہمارے پاس اورل اینڈ ڈینٹل کیئر، یہ بھی کافی سارا امپورٹنٹ ہے. لوگ اس چیز کو بالکل لائٹ لیتے ہیں، برش کیا نہ کیا تو اس سے ہی بہت ساری ڈیزیز جو ہیں وہ جنم لیتی ہیں. تو ہم چھوٹی سی غلطی کو ہم بعد میں اس کے اوپر پچھتا رہے ہوتے ہیں. تو خدا را ایسے نہ کریں. جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں وہ ڈیلی روٹین میں آپ لے کے آئیں اور اس کو آپ ہیبٹ اپنی بنا لیں ان چیزوں کے اوپر. ان چیزوں پہ آپ کو یہ کرنا ہے کہ بھائی اس کے اوپر نو کمپرومائز، چاہے وہ فٹنس کے حوالے سے ہو، ڈائٹ کے حوالے سے ہو، گڈ ہیلتھ کے حوالے سے ہو، اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے. باقی چیزوں پہ خدا کر لیں آپ لوگ، کیونکہ یہ کیا ہے آپ کو لانگ لائف تک لے کے جانا ہوگا. ہاں نہیں کرنا چاہتے ہیں
देखें एक फिट बंदा और एक वो बंदा होता है जो अनफिट होता है, वो लेज़ी और इस तरह की उनकी आप उसको देखेंगे तो वो काफ़ी सारी, तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं आपकी। अगर सेहत अच्छी होगी तो आपको ऑफ कोर्स, और सेहत अच्छी तब होगी जब आप अपनी फिटनेस को बेहतर रखेंगे और अपनी डाइट को बेहतर रखेंगे। और बाकी जो हमारे पास जैसे ओरल डेंटल केयर, ये भी बच्चों के अंदर हम चीज़ें अभी से ही उनको ये स्किल दें और इनके अंदर ये एजुकेशन को प्रमोट करें, तो इंशाल्लाह ये चीज़ें बहुत अच्छी जो है साबित होंगी और इनका जो इम्पैक्ट होगा वो बेहतरीन इम्पैक्ट होगा। सो इसके अलावा हम बात करेंगे पर्सनल स्पेस एजुकेशन के बारे में। ये थीम भी इसके साथ इंटरेक्ट करता है, क्योंकि ज़्यादातर जो डिजीज़ हैं मोस्टली, जैसे HIV है, इसको मैंने HIV लिख दिया है, तो HIV है एक्चुअली, एड्स है, तो HIV इज़ ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी वायरस है। तो इससे क्या होता है, पर्सनल स्पेस हम जब अपनी मेंटेन करते हैं तो इसके ऊपर भी हम आगे डिस्कस करते हैं कि भाई पर्सनल स्पेस एजुकेशन क्या है। ये हमने कोर्स करवाया था लाइफ स्किल बेस्ड एजुकेशन के अंदर कि हर एक इंसान की अपनी पर्सनल स्पेस है। आप जितना जिसको क्लोज करेंगे उस स्पेस को, आप मैं हूँ तो मेरी एक अपनी स्पेस है, तो बाउंड्री समझ लें, बैलून की तरह होता है। तो इस स्पेस के अंदर कोई एक्सटर्नल बंदा उस स्पेस के अंदर नहीं हो सकता। हर एक बंदे के लिए मेरे पास लिमिट्स हैं, तो उस लिमिट को कोई क्रॉस नहीं कर सकेगा। तो ये लिमिट्स असल में कौन सेट करेगा? आप लोग सेट करेंगे। आप बच्चों को ये एजुकेशन देनी है कि बेटा ये आपकी स्पेस है, इस स्पेस के अंदर कोई भी आप इंटर करता है, आउटसाइड बंदा या स्ट्रेंजर बंदा, तो आप फ़ौरन जो है अपने पेरेंट्स को बताते हैं। जैसे काफ़ी सारे इश्यूज़ आए थे और इसके अंदर हमने LSB के अंदर काफ़ी सारे थीम्स को हाईलाइट किया था, प्रमोट किया था। इसमें वायलेंस का कॉन्सेप्ट था, प्लस में हमारे पास सेक्सुअल हरासमेंट का कॉन्सेप्ट था, प्लस में चाइल्ड अब्यूज़मेंट का कॉन्सेप्ट था। तो अगर बच्चों को इस चीज़ का कॉन्सेप्ट दिया जाए, इस तरह के एजुकेशन का, तो आई थिंक ये चीज़ें हम बच सकते हैं। इसी तरह हम अगर एड्स से बचना चाहते हैं तो इसी तरह हमें एक पर्सनल एजुकेशन स्पेस बनानी होगी ताकि उसके अंदर ये चीज़ें ना आए, तो बेहतर है। उसके बाद हम HIV और एड्स के बारे में, इस ट्रेनिंग के बारे में हमने गो थ्रू किया कि भाई HIV क्या है और इसका इफेक्ट जो है एड्स जो लीड करेगा डिजीज़ को, दैट इज़ एड्स। तो फिर ये किस तरह जो है, ऑफ कोर्स इस इम्यूनोडिफिशियंसी डिजीज़ है, सिंड्रोम है एड्स। एड्स के अंदर एक डिजीज़ नहीं है, इसके अंदर काफ़ी सारी डिजीज़ हो सकती हैं। तो क्योंकि जब आपकी इम्यून सिस्टम वीक हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली कोई भी वायरस, कोई भी जर्म आपके ऊपर अगर अटैक करता है तो उसके अंदर कोई भी उसके अंदर बीमारी, तो वो आपको डेथ काज के अंदर लेके जाएगी। तो अगर इस सिचुएशन में हम कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो वो करते हैं और ये चीज़ें हमें जाके आगे भुगतनी पड़ती हैं, तो इन चीज़ों से हम कोशिश करें, अवॉइड करें, बच्चों को भी समझाएं कि इस चीज़ की, जैसे सिंपल हम जब बच्चे एडल्ट्स हो जाते हैं तो उनको शेविंग के लिए अपने जो है वो रेज़र अगर वो यूज़ करेंगे बार बार, तो अगर वो पर्टिकुलर, तो उनसे क्या होगा जब, तो इससे ये चीज़ें, ये पॉसिबिलिटी है, देयर इज़ अ प्रोबेबिलिटी कि भाई ये चीज़ें हो सकती हैं। तो अगर हम उनसे पहले से ही एक प्रिकॉशनरी मेजर्स ले लें कि नहीं ये चीज़ें मुझे नहीं करनी, तो आई थिंक हम सेफ़ हो सकते हैं। मगर अगर छोटी सी गलती भी कहीं पे भी, जैसे काफ़ी सारे ये मिस आए थे कि लानकाना में जो है वो यूज्ड सिरिंज जो है यूज़ की जा रही थी, क्योंकि ये HIV कोई इस तरह नहीं है कि हम हग करने से हो जाता है, जैसे कोरोना वायरस है, हम इसमें हग करें या हैंड शेक करें, तो इस तरह नहीं। काफ़ी केसेस था, एक डॉक्टर था, उसने एग्जांपल दी कि मेरे पास एक पेशेंट आया था, वो अलोन आ गया था, मतलब उसको एड्स थी मगर उसके साथ कोई और बंदा नहीं था। सिर्फ ये था कि एक मिथ बनी हुई थी कि भाई अगर इसको एड्स है तो इसके साथ बैठने से, खाना खाने से हमें भी एड्स हो जाएगी। इस तरह नहीं होती। एड्स एक फ्लूइड के थ्रू जो है वो ट्रांसमिट होती है, अगर ब्लड की तरह ट्रांसमिट होती है किसी और बंदे के अंदर, तो ये उसका एक वे होता है, मैकेनिज़्म।
اس کو بھی ہم آگے ڈیٹیلس میں پڑھتے ہیں، ایکسپلور کرتے ہیں HIV اور ایڈس کے بارے میں. دیں ہم انوائرمنٹل ایجوکیشن از ویری امپورٹنٹ ایٹ دس لیول، کہ ہم اپنے ماحول کو کس طرح صاف ستھرا رکھ سکتے ہیں، ارد گرد کے ماحول کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں. تو اس کے اندر پالوشن کا بیس کانسیپٹ ہے، تو پھر ہم ڈفرینٹ ٹائپس کے پالوشنس کو ڈسکس کرتے ہیں. تو یہ چند میجر تھیمس تھے جو اس مینول کے اندر تھے. تو اس ٹریننگ کے اندر میجر 2 دن کی ٹریننگ میں تھے. تو اس کو ہم لیٹس سی کہ اس کو ایکسپلور بھی کرتے ہیں فردر. انشاءاللہ یہ آپ کو بہتر ایجوکیشن. اب اس کو یہ ہے کہ آپ ایک آئیڈیا آپ کو ہے، تو جتنے بھی ٹیچرس یا ہمارے اسٹوڈنٹس مجھے سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، تو ایٹ لیسٹ آپ لوگ ان چیزوں کو ایکسپلور کر کے پڑھ تو سکتے ہیں کہ بھائی واٹ ڈز اٹ مین بائی HIV، ہاؤ HIV اسپریڈ فرام ون پرسن اینڈ واٹ آر دی پریکاشنری میئرز. اس طرح انوائرمنٹل ایجوکیشن کے اندر سوائل پولوشن ہے، نوائز پولوشن ہے، ایئر پولوشن ہے، واٹر پولوشن ہے. تو بہت سارے پولوشنز ہیں. ان پولوشن سے کیا ہیزرڈس، کیا وہاں پہ ہیزرڈز ہیں بھائی، کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، واٹر پولوشن سے لے لیتے ہیں، بہت سارے ڈیزیزز لے سکتی ہے، ہمارا پورا ایکو سسٹم خراب ہو جائے گا. اسی طرح ہم سوائل پولوشن کو لے لیں تو وہ اس کا ہیزرڈ کیا ہے، وہ ہمارے کیا کازز ہیں، ریزنز کیا ہیں، کیوں ہوتی ہے یہ چیزیں. اس کو پڑھ لیں آپ لوگ بھی اور کوشش کریں، پھر اس کے سولوشنز کے اوپر آ جائیں کہ بھئی یہ چیزیں ہیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں. اگر کہیں پہ آپ دیکھ رہے ہیں واٹر پولوشن ہو رہی ہے تو ہم اس کو بہتر کس طرح کر سکتے ہیں تاکہ یہ چیزیں آگے نہ پھیلیں. اسی طرح ایئر پولوشن کے لیے، نوائز پولوشن کے لیے اگر ہو رہی ہے تو پھر آئی تھنک کہ ہمیں یہ چیزیں سیکھنی ہوں گی اور اسٹیپس دینے ہوں گے اور بچوں کو بھی یہ چیزیں اویئرنیس دینی ہوگی. کوشش کریں. ٹھیک ہے، تو پھر ہم آگے 1 بائی 1 ان چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں. سو اس کو نیکسٹ پارٹ میں ہم اس چیز کو کمپلیٹ ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ دس فرسٹ